बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं हूं मोहम्मद इशफाक अंसारी और आप देख रहे हैं मेरा सोशल मीडिया चैनल। और आज हमने बात करनी है सरकारी मुलाजमीन और पेंशनर्स के हवाले से अहम अपडेट्स जैसे जैसे आती हैं हम आपको इस चैनल की ज़रिए जो है वो बताते रहते हैं। आज हमने बात करनी है कि DRA अलाउंस जो है वो डिफरेंट जितने भी हमारे सूबे हैं उस लेवल पर जब बजट की अनाउंसमेंट हो रही है तो ये बड़ा तनाज़ात का जो है वो बना हुआ है बाइस कि कुछ जगहों पर इसको दिया जा रहा है नाम बदल कर और कुछ जगहों पर बिल्कुल नहीं दिया जा रहा। वफाक की सतह पर भी ऐलान हुआ 30% का, मगर बाकी सूबों की लेवल पर जो है कुछ ने दिया, कुछ ने 20, 30, 40 जितना भी दिया। मगर ये फ़िलहाल जो है वो हर बंदा ये कह रहा है कि एट लीस्ट जो है वो वफाकी तर्ज का हर बंदे को मिलना चाहिए। DRA अलाउंस, डिस्पैरिटी रिडक्शन अलाउंस, बेसिकली ये वो अलाउंस होता है जो कि बाकी जो मुलाजमीन हैं जिनकी तनख्वाहें लाखों में हैं उनके बराबर लाने के लिए थोड़ी सी हेल्प होती है। एक जिनकी ऐसे बंदे जिनका स्केल तो बड़ा है मगर तनख्वाह कम है। एक टीचर की तनख्वाह अगर आप लगा लें 60-70 हज़ार और 17 स्केल का वो बंदा हो और वही बंदा 17 स्केल का काम कर रहा हो ब्यूरोक्रेसी के अंडर, तो उसकी तनख्वाह जो है और एवाने जो है वो एवान बाला या एवान ज़ेरी के जो मुलाजमीन हैं, इसके अलावा जो स्टेट के मुलाजमीन हैं और जो वज़ीर आज़म साहब हाउस के मुलाजमीन हैं, जो अदलिया के मुलाजमीन हैं, इनकी तनख्वाहें देख लें और एक टीचर की तनख्वाहें देख लें, ज़मीन आसमान का फ़र्क नज़र आएगा भाई। तो इसीलिए इन लोगों को डिस्पैरिटी रिडक्शन अलाउंस दिया जाता है जो इस साल जो है वो हुकूमतों ने पी लिया है। कुछ ने दिया, कुछ ने ऐसा घुमाया कि जी बेसिक पे देंगे। 15 पहले था, 20 कहा जी बेसिक को मिला के जो पहले दिया गया उसको मिला के दिया है 20। तो इसी चक्कर में मुलाजमीन को डाला हुआ है। वो अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी किस तरह अदा करेंगे अगर आप उनको ये तमाम बेसिक अलाउंसेस, सेहत के हवाले से अलाउंसेस, घर के हवाले से और बाकी जो जितने भी जो है तनख्वाह में इजाफे हैं, अगर आप खातर ख्वाह नहीं करते तो वो किस तरह जो है इस महंगाई के दौर में सरवाइव कर सकेंगे। नए माली साल 2025-26 के बजट को पेश कर दिया गया। बलूचिस्तान का बजट है, इसकी स्पीच आपको मैं सुनाता हूँ और आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि बाकी सूबों से कदरे बेहतर है। इसमें अहम इस नए माली साल 2025-26 के बजट में मुख्तलिफ नौइयत के अहम फलाही इक़दामात उठाए जा रहे हैं, जिनमें चंद अहम इक़दामात मुअज़्ज़िज़ ऐवान के सामने पेश करना चाहता हूँ। स्पीकर साहब, तमाम सूबाई हाज़र सरवत सरकारी मुलाजमीन को रिलीफ पहुँचाने के लिए हमारी हुकूमत ने दर्ज झेल फलाही इक़दामात किए हैं जिनकी तफसील दर्ज झेल है। तमाम सूबाई सरकारी मुलाजमीन का ग्रेड 1 से 22 तक तमाम को जो है वो बुनियादी तनख्वाह में 10% एडहॉक रिलीफ अलाउंस मिलेगा। 2025 देने जा रहे हैं और सरकारी मुलाजमीन और रिटायर्ड पेंशनर्स की पेंशन ग्रेड 1 से लेकर 22 तक के 7% इजाफा होगा। ये तो इन्होंने एज इट वफाक को कॉपी कर लिया है। उसके बाद उन्होंने कहा है कि अहल सूबाई मुलाजमीन को ग्रेड 1 से ग्रेड 16 तक डिस्पैरिटी रिडक्शन अलाउंस 20% करने की तजवीज़ है। जब इस तरह की तजावीज़ सामने आती हैं और ये एक ख़ास किस्म का फुल स्टॉप लगा दिया गया है, कैसे? अब इसको ब्रीफ करेंगे बाद में, अभी फ़िलहाल आवाम चुप हो जाएगी। 20% बढ़ गया, बाद में ये कह देंगे जी बेसिक जो 15% बढ़ा था पिछले साल उसमें इंक्लूड करके बनाया गया है, मतलब बेसिकली आपने 5% बढ़ाया। इस वाले से वैसे अभी कोई क्लैरिफिकेशन नहीं आई, जैसे कोई आती है तो आपको बताया जाएगा, मगर फ़िलहाल 20% का इंक्रीमेंट लगा है। उसके बाद है कि सरकारी मुलाजमीन की बढ़ती हुई मुश्किलात को पेश नज़र एम्प्लॉय हेल्थ कार्ड बड़ा ही अच्छा इक़दाम किया है। वैसे जब मैं कहना नहीं चाहता मगर फिर भी कहते हैं कि जो बंदा अच्छा काम करके जाए उसको याद करना चाहिए। इमरान खान की बात करूँगा जिन्होंने हेल्थ कार्ड बनाया। जिस हॉस्पिटल में बंदा कदम नहीं रख सकता ना, उस हॉस्पिटल में गरीब के पाँव को हाथ लगाए जाते थे, जनाब आएँ आपका इलाज होगा। इसी तरह के जो है वो बड़े बड़े हॉस्पिटल मैंने देखे हैं जहां पर गरीबों का तसल्ली बख्श इलाज किया जाता है। उनके ऑपरेट, उनके हार्ट की सर्जरीज, स्टंट और भी बहुत सारे ऐसे बंदे जो कि पहले लावारिस पड़े होते थे
ان کو داخل کر کے ان کے تمام تر اخراجات حکومت نے برداشت کیے اور حکومتی لیول پر ان کا علاج ہوا، اور ان کے پاس ایک کارڈ تھا، وہ کیا تھا؟ صحت کارڈ۔ تو اس طرح کے بہتر اقدام ہوتے رہیں تو حکومت جو ہے وہ اپریشیٹ لوگ کرتے ہیں، اب لوگ یاد کرتے ہیں۔ باقی جو ہیں وہ پولیٹیکلی معاملات اپنی طرف ہیں، میں کبھی بھی پولیٹیکلی طور پر کبھی بھی سپیچ نہیں کرتا، اسی چینل پہ کبھی بھی ایسی بات نہیں کرتا کہ جس سے ہمارے جو ویورز ہیں اس میں کوئی اختلاف ہو۔ کوئی کہتا ہے جی میں پی ایم ایل این کا ہوں، کوئی کہتا ہے جی میں فلاں پارٹی سے تعلق ہے، تو میں کبھی بھی کوئی پارٹی بازی یہاں پر نہیں کرتا، مگر یہ ہے کہ جو اچھا کام کرتا ہے اس کو سراہنا چاہیے۔ کہتے ہیں سرکاری ملازمین کے لیے جس طرح بلوچستان حکومت نے اچھا کام کیا ہے تو امپلائی ہیلتھ کارڈ بنایا ہے، ضروری تھا، تجویز زیر غور ہے، فی الحال یہ بھی زیر غور ہے۔ جس طرح صوبائی لیول پر پنجاب میں بھی بعد میں بتایا گیا تھا، کہتے تھے یہ پرنٹ نہیں ہوا۔ ویسے حیرانگی کی بات ہے کہ اتنے بڑے صوبے میں آپ یہ چیزیں بھول جائیں کہ پرنٹ نہیں ہوئی، مطلب لوگ انکمپیٹنسی کی یہ حالت ہے کہ ان کو یہ نہیں پتا کہ کون سی چیزیں لکھی گئی ہیں اور کون سی نہیں لکھی گئیں۔ کابینہ نے بل پاس کیا، اس کے بعد جس بندے نے بنایا، پھر پڑھا گیا، پھر سنایا گیا، پھر جو ہے وہ ایوان میں آیا اور وہاں پر سنایا گیا اور وہاں پر اس کے بعد بتایا گیا جی فلاں چیز رہ گئی تھی۔ ویسے حیرانگی کی بات ہے، اس پر بھی آپ نے کومنٹ لازمی کرنا ہے۔ سرکاری ملازمین کو ہیلتھ کارڈ دیا جائے گا، تمام صوبائی سرکاری ملازمین کو ہیلتھ کارڈ سہولت میسر ہوں گی، جس سے حکومت بلوچستان 7 سے 8 ارب روپے کی بچت ہوگی۔ اس کے ساتھ سرکاری ملازمین کی بڑھتی ہوئی پینشن، حکومت کے ان کے مالی مشکلات کے حل کے لیے بلوچستان پینشن فنڈ جو ہے وہ تقریباً 1000 ملین روپے مختص کیے ہیں۔ پینشن فنڈ ہوگا، یہ خاص قسم کا جو ہے وہ ڈیفرنٹ جگہوں پر سہولتیں ان کو دینے کے لیے رکھا گیا ہے، یہ بھی ایک اچھا اقدام ہے۔ بلوچستان ہیلتھ کارڈ کے لیے تقریباً 4500 ملین روپے مختص کیے گئے ہیں۔ اس کے بعد ہے وٹا اسپیشل اسکیم کے لیے تقریباً 5000 ملین روپے رکھے گئے ہیں۔ طلبہ کی اسکالرشپ کے لیے بلوچستان ایجوکیشن اینڈومنٹ فنڈ بیف کے تحت جو ہے وہ 5000 اسکالرشپ برائے کالج طلبہ مقرر کی گئے ہیں، جن کے لیے اسپیشل فنڈ 4000 ملین روپے مختص کیے گئے ہیں۔ بڑا ہی اچھا اقدام ہے۔ حکومت جو بلوچستان ہے انہوں نے بہت اچھے فیصلے بھی کیے ہیں، مگر اس کو جب بریفلی بتایا جائے گا، حکومتی نمائندہ آئے گا، اس کی بریفنگ دے گا، سمجھائے گا ریلیف کس طرح اور کیسے دیا ہے، پھر چیزیں سامنے آئیں گی کھل کے۔ ابر تو انہوں نے سپیچ کر دی ہے، یہ صورتحال یہ جو ہے چیزیں جو ہے وہ حکومتی لیول پر جتنے بھی ملازمین ان کو ملے گا، ملازمین جو وہاں کے تھے انہوں نے احتجاج جاری تھا، مگر خاص طور پر جس دن بجٹ تھا، مگر فجر سے پہلے اس کو ختم کر دیا گیا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ کافی حد تک ان کی مانگیں جو ہیں وہ قبول کر لی گئی ہیں، اس حوالے سے تمام کو آگاہ بھی کر دیا گیا ہوگا، اور اس لیے ملازمین جو ہیں وہ ابھی فی الحال تو کوئی احتجاج نہیں کر رہا۔ اس حوالے سے اگر آپ اپنی رائے دینا چاہیں تو ضرور دیجیے گا۔ ہمارا واٹس ایپ چینل کا لنک اسی چینل کی ڈسکرپشن میں موجود ہوتا ہے، اس کو فالو کر لیں۔ ہر طرح کی پورے ملک میں کسی صوبے میں اگر کوئی تبدیلی آتی ہے، قانون میں کوئی پینشن ریفارمز آتی ہیں، کوئی بھی سرکاری ملازمین کے حوالے سے کوئی نوٹیفیکیشن آتا ہے تو اس چینل پہ اپلوڈ کیا جاتا ہے، اس کو فالو کر لیں تاکہ آپ کو بر وقت معلومات ملتی رہے۔ اجازت دیں، اللہ حافظ۔